अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं आपका मेज़बान अब्दुर्रहमान। और अब पाकिस्तान के बाद बांग्लादेश ने भी आईएमएफ से $4.5 अरब के लोन की रिक्वेस्ट की है। आज डिस्कस करेंगे कि वो मुल्क जो साउथ एशिया के अंदर एक बहुत तरक्की का गम्मास था, आइडियल मुल्क तस्वर किया जाता था, उसे आईएमएफ के पास क्यों जाना पड़ा। उसकी 3-4 बड़ी वजूहात जो हम अक्सर गाए बगाए अपने नाज़रीन को बताते भी रहते हैं, उनको सम अप कर लेते हैं। सबसे बड़ी वजह तो इस मुल्क की अगर एक्सपोर्ट्स बढ़ रही हैं तो उससे ज़्यादा इनकी इंपोर्ट्स बढ़ रही हैं। जैसे टेक्सटाइल है, अब टेक्सटाइल के लिए जो रॉ मटेरियल चाहिए, कॉटन चाहिए, मैन मेड फाइबर्स चाहिए, उनकी इंपोर्ट पे बहुत खर्चा आता है। ये मुल्क अपनी ज़रूरत की सिर्फ 5% कॉटन पैदा करता है, 95% कॉटन इंपोर्ट करता है। $13 अरब का इनको टीका सिर्फ टेक्सटाइल से रिलेटेड इंपोर्ट्स पे लगता है। फिर इस मुल्क के आहिस्ता आहिस्ता लोन्स बहुत बढ़ रहे हैं। जो मौजूदा उनकी प्राइम मिनिस्टर हैं, उनको सीट पर बैठे हुए तकरीबन 13 साल हो गए हैं। तो अब वहाँ पर भी एक किस्म का मुतलकुल अन्नान बादशाही निज़ाम आ गया है। दूसरी जो मुखालिफ पार्टी थी उनको ने दीवार से लगा दिया। फिर कई कॉस्मेटिक्स से प्रोडक्ट, ऐसे प्रोडक्ट जो कि खुद से खर्चा नहीं उठा सकते, ऑरेंज लाइन ट्रेन जैसे, वो उन्होंने शुरू किए, उनकी वजह से खूब सारा लोन लिया। अभी गुज़िश्ता मालियत साल जो 30 जून को मुकम्मल हुआ है, उसमें इन्होंने $9 अरब से ज़ायद का बैरूनी कर्जा लिया है, रिकॉर्ड एक्सपोर्ट्स के बावजूद। फिर वहाँ पर माहौलियाती तब्दीलियाँ बहुत आ रही हैं। सैलाब आया जिसकी वजह से एक साल के अंदर $10 अरब का नुकसान हुआ है और 70 लाख अफराद जो हैं वो बेघर हुए हैं। फिर जो यूक्रेन की वॉर है रशिया के साथ, उसकी वजह से दुनिया भर में डीजल की, पेट्रोल की और गैस की प्राइसेस अप हुई हैं, उसका भी बड़ा नेगेटिव इम्पैक्ट आया। क्यों कि बांग्लादेश अपनी ज़रूरत की सिर्फ 55% गैस अपने मुल्क में प्रोड्यूस करता है, जबकि 45% इंपोर्ट करता है। पाकिस्तान में रेशो थोड़ी बेहतर है, हम 75% खुद पैदा करते हैं, 25% इंपोर्ट करते हैं। तो एक डीजल इंपोर्ट, खाम तेल की इंपोर्ट, क्रूड ऑयल की, फिर इसी के साथ साथ एलएनजी महंगी इंपोर्ट करने के साथ साथ कर्ज़ों पे जो सूद अदा करना है, जो प्रॉफिट है, इन तमाम वजूहात की वजह से अब जो उनके ज़खायर है फॉरेक्स एक्सचेंज के, वो कम होते जा रहे हैं। जो ज़खायर कुछ अर्सा कबल तक 45-46 अरब डॉलर से, अब वो कम होकर $39.5 अरब पर आ गए हैं। फिर पिछले साल उनका खसारा भी रिकॉर्ड रहा, $18.7 अरब का इनको करंट अकाउंट डेफिसिट रहा। तमाम तर कोशिशों के बावजूद इतना उन्होंने खसारा किया। वो क्यों? इंपोर्ट्स पिछले साल इन लोगों की कोई $92 अरब की रही। फिर इन लोगों को जो मुख्तलिफ ममालिक से ओवरसीज़ बांग्लादेशी पैसे भेजते हैं, उसमें भी कमी वाक़ हुई है। 15% की कमी वाक़ हुई है। एक साल में $3.5 अरब इनको कम आए हैं और रेमिटेंसेस इनकी रही $21.3 अरब, जबकि एक्सपोर्ट्स जो थी वो थी $52 अरब। तो अगर इनको सम अप करें तो एक साल में $18.7 अरब का बहुत बड़ा इनका करंट अकाउंट डेफिसिट है। उसको कैसे पूरा करेंगे? उसको पूरा करने के लिए इनको आईएमएफ के पास जाना पड़ना था। और जिस रफ्तार से इनकी इंपोर्ट्स बढ़ रही हैं, खदशा ये है कि जो अब वाला करंट फिस्कल ईयर चल रहा है, इसमें इनकी इंपोर्ट्स बढ़कर $109 अरब हो जाएंगी। बहुत ह्यूज अमाउंट होगी। फिर अब इन्होंने इन अखराजात को कम करने के लिए क्या किया है? पाकिस्तान की तरह इन्होंने भी अपने पावर प्लांट बंद करना शुरू किए हैं। मुल्क में 1,500 मेगावाट के जो डीजल से चलने वाले पावर प्लांट्स हैं, उनको बंद किया गया है। कुछ और स्टेप्स लिए हैं जिसकी वजह से चंद इलाकों में 12-13 घंटे की लोड शेडिंग शुरू हो गई है। सिर्फ हम लोड शेडिंग बर्दाश्त नहीं कर रहे, श्रीलंका नहीं कर रहा, बांग्लादेश भी कर रहा है। फिर वहाँ पर हफ्ते में एक दिन पेट्रोल पंप्स भी बंद रखे जा रहे हैं ताकि लोग पेट्रोल कम इस्तेमाल करें और उनको इंपोर्ट करनी पड़े। ये कोई खुशी की बात नहीं है, लेकिन बताने का मकसद सिर्फ इतना है कि जब आलमी वबाएँ आती हैं, कोई कुदरती आफात आती हैं, सैलाब आते हैं, पाकिस्तान में सैलाब है, बांग्लादेश में भी सैलाब है, या कुछ और मसाइल होते हैं, तो कौमों के ऊपर मुश्किल वक्त आते हैं, हम पाकिस्तानी वक्त से पहले ही पैनिक कर जाते हैं, हाय ये क्या हो गया। हम नहीं देखते कि इसके पैरेलल कुछ चीज़ें बेहतर भी हो रही हैं। अगर खुदा न खास्ता मुल्क के अंदर इस वक्त सैलाब है,
بالکل ہے ہمارے بھائی مشکلات میں ہیں، تو دوسری طرف بہت ساری چیزیں بھی ہو رہی ہیں، سڑکیں بھی بن رہی ہیں، ڈیم سے بھی کام ہو رہا ہے، ایکسپورٹس بھی چل رہی ہیں، جو ہم شہروں میں رہنے والے لوگ ہیں ہماری زندگیاں تو نہیں فرق پڑا. تو ہمیں ایک پہلو نہیں دیکھنا چاہیے، دونوں پہلو دیکھ کر آگے بڑھنا چاہیے اور اپنی زندگیوں سے نیگیٹیوٹی کو نکالنا چاہیے. کیوں؟ یہی نیگیٹیوٹی ہے جس کی وجہ سے پاکستان اب دنیا کے ان ٹاپ 5 ممالک میں شمار ہوتا ہے جہاں دل کے امراض بڑھ رہے ہیں. نیگیٹیوٹی آپ کی زندگی میں انزائٹی کو بڑھاتی ہے، آپ کا بی پی ڈسٹرب ہوتا ہے، پھر آپ دل کے امراض کے اندر مبتلا ہوتے ہیں، پھر ساری زندگی دوائیوں پہ لگتے ہیں، بعد میں جا کر کوئی بائی پاس پہ جاتا ہے، کوئی اسٹینٹ پہ جاتا ہے. تو آپ جتنا پازیٹیو سوچیں گے آپ کی باڈی بھی آپ کو اتنی پازیٹیو انرجی دے گی اور پھر آپ مشکل حالات سے بھی فائٹ بیک کر سکیں گے. اب بنگلہ دیش گیا ہے، بڑا ٹائملی گیا ہے، لون لے کے اپنے آپ کو ریسٹرکچر کرنا چاہتا ہے. اپنی امپورٹس پر کچھ انہوں نے اب قدغنیں لگائی ہیں، امپورٹس کو بھی پاکستان کی طرح کنٹرول کر رہے ہیں. کیوں؟ جب ملک گرو کرتے ہیں تو ایک مڈل کلاس نکلتی ہے، میرے آپ جیسے. وہ مڈل کلاس کیا کرتی ہے؟ وہ سپینڈنگ کرتی ہے. اس کا دل کرتا ہے میرے پاس عام پاکستانی بنگلہ دیشی فون نہ ہو، امپورٹڈ آئی فون ہو. اس کا دل کرتا ہے امپورٹڈ گاڑی ہو، گھر کے اندر کراکری امپورٹڈ ہو، فٹنگز امپورٹڈ ہو. تو وہ جو پیسے والے لوگ نئے نئے ہوتے ہیں وہ پیسہ خرچ کرتے ہیں تو پھر ٹریڈرز امپورٹرز چیزیں منگواتے ہیں. تو اس چیز کو روکنا پڑتا ہے. کیوں؟ ملک میں پیسہ تو ہوتا ہے لیکن روپوں میں میں پے کروں گا، لیکن جس امپورٹر نے میرے لیے کوئی امپورٹڈ چیز منگوانی ہے وہ ڈالرز میں پے کرے گا، وہ پھر ڈالرز مارکیٹ سے خریدے گا، پھر مارکیٹ میں شارٹیج ہو جائے گی. ابھی پچھلے 1 سال کے اندر بنگلہ دیش نے اپنے ٹکے کو روکنے کے لیے 8 ارب ڈالرز مارکیٹ میں پھینکے ہیں. پھر بھی سال کے اندر 10% سستا ہوا ہے ڈالر کے مقابلے میں. 1 سال پہلے تک اسی جولائی کی 25-26 تاریخ تک جو ٹکا تقریباً 84 فی ڈالر تھا، اب وہ بڑھ کر 94 سے اوپر چلا گیا، یعنی کہ $1 94 سے اوپر ہو گیا کل تک. تو دیکھیے یہ غلطی ہم نے سن 2015 16 17 میں کی اسحاق ڈار کے دور میں. اپنی کرنسی کو فیک طریقے سے روکنے کے لیے ہم نے 32 ارب ڈالر ضائع کیے. دنیا بھر سے لون لیا، مارکیٹ میں فلڈ کیا، ڈالر زیادہ تھے، روپے کم تھے، لینے والے کم تھے، وہ سسٹین رہا. لیکن ہم نے اپنی ایکسپورٹس نہیں بڑھائی. اگر وہی 32 ارب ڈالرز کا ہم نے لون لینے کی بجائے اپنی ایکسپورٹس بڑھائی ہوتی، ریمیٹنسز بڑھائی ہوتی، تو ہمارا روپیہ آج تمام تر مشکل حالات کے باوجود بھی 100 نہیں 125 150 روپے سے اوپر نہ ہوتا. کیوں؟ ہماری اپنی معیشت تگڑی ہوتی. ابھی پچھلے سال ہم نے $386 بلین کی جی ڈی پی اچیو کی ہے. بنگلہ دیش کی ہم سے بہتر جی ڈی پی ہے، $416 بلین کی جی ڈی پی ہے. لیکن اس بڑی جی ڈی پی کے باوجود اگر کچھ غلط فیصلوں کی وجہ سے، امپورٹس کی وجہ سے، قدرتی حالات کی وجہ سے انہیں IMF کے پاس جانا پڑ رہا ہے، تو ہم جو ہیں جنہوں نے 1,500 غلطیاں کیا رکھی ہیں اور سدھرنے کا نام نہیں لے رہے، تو ہمارا تو جانا بنتا تھا. اب 2018 میں عمران خان نہ ہوتا، اگر خدا نہ خواستہ مسلم لیگ نون کی یا پیپلز پارٹی کی حکومت بھی دوبارہ آتی تو بھی IMF کے پاس جاتے. ہمارے پاس اور آپشن نہیں تھا. ہمارے خسارے اتنے ہیں. 2018 میں ہمارا خسارہ 19 ارب ڈالر تھا جتنا اب بنگلہ دیش کا ہے. اس سال ہمارا خسارہ 17.5 ارب ڈالرز کا ہے. حالانکہ اس دور میں پیٹرول ڈیزل کی پرائسز عالمی منڈی میں اس سے آدھی تھی. ہم نے ڈبل پرائسز میں اگر اس سے خسارہ گھٹایا ہے تو اٹ مینس کہیں نہ کہیں چیزیں بہتر ہو رہی ہیں. ہاں، آئیڈیل سچویشن بالکل نہیں ہے. ہم اللہ سے دعا گو ہیں کہ وہ پاکستان، بنگلہ دیش، سری لنکا سب پر اپنی رحمت کرے اور یہ جو مشکل آئی ہوئی ہے، ایک سائیکل چل نکلا ہے مشکلات کا، اسے اس انسانیت سے دور کرے تاکہ ہم بھی کچھ سکھ کا سانس لیں. اپنے میزبان عبد الرحمان کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.